औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब लोग भाई खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक ठाक आप लोगों की दुआओं से, और उम्मीद है कि ईद के दिन आप लोगों के अच्छे गुजरे होंगे। तो हम आप लोगों को अपने चैनल पर वेलकम बैक करते हैं, और आज आपके लिए लाए एक मज़ीद अच्छी ज़मीन और शानदार ज़मीन। और इंशाल्लाह इस ज़मीन के बारे में आपको जब डिटेल देंगे तो आपका दिल बाग बाग हो जाएगा कि इतनी शानदार ज़मीन हमें बिल्कुल इतने कम दामों में मिल रही है। तो उसके लिए आप लोगों ने बस वीडियो के साथ जुड़े रहना है, एंड तक कहीं से भी वीडियो को स्किप नहीं करना। अगर स्किप करेंगे तो आप हो सकता है कि किसी मालूमात से महरूम रह जाएं, और जिसकी वजह से आप लोगों को फ़ायदा ना हो। तो वीडियो मज़ीद लंबी करने से पहले आप लोगों को रिक्वेस्ट करते जाएं कि जो हमारे भाई चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो बाकी जो मेरे पुराने भाई हैं उनको भी वेलकम करते हैं, और इंशाल्लाह आज से हमारी दोबारा डेली बेसिस पर वीडियोस आएंगी। आप लोगों ने चैनल पर जुड़े रहना है। तो जो कि आज की ज़मीन है ये आप लोग देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छी ज़मीन है। अब वादी से दूरी पर है, लेकिन यहाँ पर फसल के लिहाज से बहुत शानदार और करामत ज़मीन है। तो इसका रकबा जो है टोटल वो है 2 मुरब्बे यानी 50 एकड़ की ये ज़मीन है। ये टुकड़ा जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये 50 एकड़ का है। रास्ता भी आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि जो इसके साथ मुंसलिक है। तो ये रास्ता इनका अपना ज़ाती रास्ता है, इसमें कोई किसी दूसरे बंदे का हाथ नहीं है, ना किसी के साथ ये जुड़ रहा है, सिर्फ इनका अपना रास्ता है। ये अकेला है। इसके साथ ही आप लोगों को पानी वाला नाला भी दिखाई देगा, जो कि सरकारी नाला है, जैसा कि अभी आप लोगों को दिखाई दे रहा है। तो आप लोगों को पानी का भी मसला मसाइल यहाँ पर नहीं बनेगा। पानी भी आप लोगों को सारा साल यहाँ पर दस्तयाब होगा, नहरी पानी समझें। इसके बाद इसके अंदर आपने ट्यूबवेल्स वगैरह भी लगे हुए हैं। यहाँ पर एक डेरा भी मुयस्सर होगा इस ज़मीन के अंदर आप लोगों को। डेरे के अंदर सिर्फ 2 कमरे हैं और एक छोटा सा बरामदा है उनके साथ। उसके अलावा छोटी छोटी 4 दीवारी है। तो ज़्यादा अच्छी हालत में डेरा नहीं है, लेकिन डेरा इतना बुरा भी नहीं है। तो आप लोग ज़मीन के बारे में देख रहे हैं, तो आप लोगों को बताते हैं मज़ीद कि इसके अंदर जो दरख्त होंगे वो आप लोगों को नहीं मिलेंगे। इस ज़मीन के साथ उनका अलग से ठेका हो चुका है। जैसे ये गंदम उठाई जाएगी, साथ में ही गंदम को उठाने के फ़ौरन बाद जो इसके अंदर दरख्त हैं वो सारे के सारे एक और हमारे व्यापारी भाई ने ले लिए हैं, वो अपने सारे दरख्त यहाँ से निकाल लेंगे। ये चीज़ आप लोगों को पहले से क्लियर कर दें। पानी की बात करते हैं तो पानी यहाँ पर आप लोगों को ज़ेरे ज़मीन मीठा दस्तयाब होगा। 40 से 50 फीट पर आप लोगों को पानी बिल्कुल साफ़ शफाफ मिल जाएगा बड़ी आसानी के साथ। उसके बाद यहाँ पर जो रास्ते हैं जीटी रोड वगैरह, और बाकी आप लोग कहेंगे कि मोटर वे वगैरह यहाँ से कितनी दूरी पर है, हर बंदा यही जानना चाहता है। तो यहाँ पर मोटरवे तो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा दूरी पर है, लेकिन जीटी रोड यहाँ पर नज़दीक ही है। जो मेन जीटी रोड है वो यहाँ से तकरीबन 6 से 7 किलोमीटर दूरी पर है, और जो पक्का रास्ता है, पक्की सड़क इसके साथ जो साथ मुंसलिक होती है इस कच्चे रास्ते के साथ, वो यहाँ से 2 किलोमीटर दूरी पर है। शायद आप लोगों को थोड़ी देर तक दिखाई दे, इस वीडियो के अंदर ही आप लोगों को बताएंगे कि ये यहाँ से सड़क गुजर रही है, बिल्कुल नज़दीक ही है। तो बाकी यहाँ पर जो आप लोगों को इस ज़मीन के अंदर बागात दिखाई दे रहे हैं, ये भी इस गंदम को उठाने के बाद फ़ौरन ही यहाँ से निकाल लिए जाएंगे। इनको भी यहाँ से ख़त्म कर दिया जाएगा। आप लोगों को ज़मीन बिल्कुल क्लियर दी जाएगी। तो आप लोग अभी तक सोच रहे होंगे कि इतनी अच्छी ज़मीन कोई क्यों सेल कर रहा है, तो भाई ये उनकी मजबूरी है, वो यहाँ से शिफ्ट होना चाहते हैं कहीं और पर, जिस वजह से वो इतनी अच्छी ज़मीन को सेल करके दूसरी जगह पर ट्रैवल कर रहे हैं। तो इसी वजह से उन जल्दबाजी में ये ज़मीन सेल करनी है, उस वजह से रेट भी थोड़ा सा डाउन रखा गया है। अगर आप लोग इस ज़मीन को ख़रीद कर थोड़ा टाइम रख के आप लोग आम मार्केट में के लिहाज से इसको सेल करेंगे, थोड़े दिन रख के थोड़े इस पर वर्किंग करके, तो आप लोग यहाँ से डबल मुनाफा निकाल सकते हैं। तो ये इन्वेस्ट के लिए अच्छा टाइम है। इसके कागजात क्लियर हैं, बिल्कुल टोटल क्लियर हैं, जेन्युइन कंप्यूटराइज कागजात हैं। मालिक के बारे में बताते हैं आप लोगों को, तो इसका मालिक सिर्फ एक है, ऑनर एक है, उसी के पास इसका कब्ज़ा है, सारा कुछ इसी के पास है, कागजात वगैरह।
تو اس لحاظ سے آپ لوگوں کو کوئی ایشو نہیں بنے گا۔ اس کے بعد یہاں پر آپ لوگوں کو بجلی کے بارے میں بتائیں تو یہاں پر سرکاری بجلی بھی دستیاب ہے۔ اس کے علاوہ ان نے یہاں پر اپنا سولر سسٹم بھی لگایا ہوا ہے۔ اگر آپ لوگ سولر سسٹم خریدنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے الگ سے ڈیل ہوگی، وہ اس زمین کے اندر آپ لوگوں کو دستیاب نہیں ہوگا۔ جو چیزیں دستیاب ہوں گی وہ بھی بتائیں گے، جو چیزیں دستیاب نہیں ہوں گی وہ بھی آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ بتاتے جائیں گے۔ تو اس کے اندر آپ لوگوں کو 4 ٹیوب ویل دستیاب ہوں گی، جسے ڈیمنو وغیرہ بھی کہتے ہیں، اور اس کی لوکیشن بھی آپ لوگوں کو شیئر کرتے ہیں۔ پراپر لوکیشن شیئر نہیں کی جائے گی، وہ واٹس ایپ پر آپ لوگوں کو شیئر کی جائے گی، کیونکہ اگر ہم آپ لوگوں کو پراپر لوکیشن یہاں پر بتاتے ہیں تو ہمارے کچھ ڈیلر بھائی حضرات جلدی سے وہاں پر پہنچ کر وہاں پر ڈیل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جیسے پھر وہاں پر ڈیلر حضرات پہنچتے ہیں تو مالکان سمجھتے ہیں کہ ہماری زمین بہت زیادہ قیمتی ہے، تو اسی وجہ سے وہ ریٹ کو بڑھانا شروع کر دیتے ہیں، تو پھر ہماری محنت ضائع چلی جائے گی اور آپ لوگوں کی بھی ٹائم ویسٹ ہو جائے گا، اور آپ لوگ کہیں گے کہ بھائی ہمیں یہ زمین لے دو، لیکن یہ زمین آپ لوگوں کو دستیاب نہیں ہوگی۔ اسی وجہ سے ہم لوگ ایگزیکٹ لوکیشن نہیں بتاتے، لیکن آپ لوگوں کو بتا دیتے ہیں کہ یہ بکھر کی زمین ہے۔ نزدیک جو اس کے پڑ رہے ہیں علاقے وہ سرگودا میاں والی ہے۔ تو جو میرے بھائی بہر سے ہیں یا دور دراز کے علاقوں سے ہیں ان کے لیے یہ لوکیشن بتائی کہ اس کے نزدیک جو علاقے پر جو شہر پڑ رہے ہیں وہ میاں والی اور سرگودا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو اگر مزید اس کی ڈیٹیل چاہیے تو آپ کمنٹس باکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں، اور ہمارا واٹس ایپ نمبر ڈسکرپشن میں بھی موجود ہوگا۔ اس کے بعد واٹس ایپ تھمبنیل پر بھی واٹس ایپ نمبر موجود ہوگا، تو آپ لوگوں نے کائنڈلی وہاں سے واٹس ایپ ہمیں کر لینا ہے، لیکن ٹائم ویسٹ کرنے والے بے شک میسج نہ کریں۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو اس کی قیمت کا بتاتے ہیں کہ اس کی قیمت کتنی ہے، اور یہ پر ایکڑ کے حساب سے ریٹ اس کا کیا ہے، کیا ڈیمانڈ چل رہی ہے، اور اس میں کمی بیشی ہوگی کہ نہیں ہوگی، یہ ایک ایک چیز آپ لوگوں کو پہلے سے کلیئر کر دیں گے، کیونکہ بعد میں لوگ کافی ریٹ بتانے کے بعد بھی کہتے ہیں کہ ہمیں کمی بیشی کروا دیں، لیکن کچھ زمین ایسی ہوتی ہیں ان کا ریٹ اتنا ہوتا ہے کہ ان میں کمی بیشی کی گنجائش نہیں ہوتی، اور کچھ میں ڈیمانڈ اتنی ہوتی ہے کہ ان میں کمی بیشی کروائی جا سکتی ہے۔ تو میرے خیال میں جو اس زمین کا ریٹ رکھا گیا ہے، جو ڈیمانڈ کی گئی ہے، اس میں کمی بیشی کی گنجائش بالکل نہیں ہوگی آپ کے لیے۔ جو آپ لوگوں کو ریٹ بتائیں گے اس میں سے 1 روپے بھی کم نہیں ہوگا۔ تو پر ایکڑ کے حساب سے بھی اور مربع کے حساب سے بھی آپ لوگوں کو بتاتے ہیں۔ یہ 2 مربع ٹوٹل زمین ہے آپ لوگوں کو بتائے، تو ان میرے بھائی نے 2 مربع ٹوٹل زمین کا جو ڈیمانڈ کیا ہے وہ ہے 25 لاکھ، مین 1 مربع زمین کی 12.5 لاکھ۔ تو میرے بھائیوں یہ ریٹ بالکل مناسب اور جائز ریٹ ہے، نہ ہونے کا برابر سمجھے ریٹ ہے، تو اس میں کمی بیشی بالکل نہیں کی جائے گی۔ جو ریٹ بتا دیا گیا ہے وہ بالکل ایکوریٹ ریٹ ہے، اس میں تھوڑی سی بھی گنجائش نہیں کی جائے گی۔ تو میرے بھائیوں جو آپ لوگوں کو ریٹ بتایا یہ بالکل ان لوگوں کا حتمی فیصلہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس میں ہم تھوڑی سی بھی گنجائش نہیں کر سکتے، صرف اور صرف ان نے یہاں سے کہیں اور شفٹ ہونا ہے، ٹریول کرنا ہے، تو اسی وجہ سے اس ریٹ کو بھی کم رکھا گیا تاکہ جلد سے جلد یہ زمین سیل ہو جائے اور جلد سے جلد وہ یہاں سے کسی اور جگہ شفٹ ہو جائیں۔ یہ ان کے ساتھ معاملہ جو بھی ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے، بس ان لوگوں نے ہمیں بتایا کہ جلد سے جلد ہماری زمین کو سیل کروایا جائے۔ تو جلدی سیل کرنے کی وجہ آپ لوگوں کو شاید یہ بھی آ رہی ہو سمجھ کہ ہو سکتا ہے کہ زمین میں کوئی مسئلہ مسائل ہو جس وجہ سے وہ بھائی زمین جلدی میں سیل کرنا چاہتے ہیں، تو بھائی اس پر کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے۔ ہم لوگوں نے ان کے جو نزدیک ہیں لوگ، جو ان کے آبادی والے لوگ ہیں، ان سے پوچھا ہے زمین پر کوئی مسئلہ، کوئی قبضہ وغیرہ یا کوئی ایشو وغیرہ تو نہیں چل رہا۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، بالکل کلیئر زمین ہے، یہ ان کی اپنی ذاتی زمین ہے، اور یہ خود ہی اس پر سالوں سے کیا پیڑھی در پیڑھی یہاں پر خود ہی فصلیں اگا رہے ہیں، تو اس لیے یہ زمین بالکل کلیئر ہے۔ آپ لوگ اس موقع کو ضائع